190 मिलियन पाउंड केस में बुशरा बीबी की जमानत मंजूर। डेप्यूटी प्रोसिक्यूटर जनरल ने दलाइल देते हुए कहा, बुशरा बीबी की गिरफ्तारी मतलूब नहीं, जब वारंट गिरफ्तारी ही नहीं तो दरख्वास्त जमानत गैर मौसर है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने अदम पेशी पर वारंट जारी किए। अदालत ने अली अमीन गंडापुर की कल हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। बानी पीटीआई की गिरफ्तारी और मुकदमात को पाकिस्तान का दाखिली मामला है। वफाकी वजीर कानून सेनेटर आजम नजीर तारड़ कहते हैं, खुद मुख्तार रियासत के तौर पर पाकिस्तान में अदालतों के जरिए आइन और मुरवज्जा कवानीन पर अमल होता है। अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट पर रद्द-ए-अमल में कहा, बानी पीटीआई को मुल्की आइन और कानून और आलमी उसूलों के मुताबिक तमाम हुकूक हासिल हैं। वो एक सजा याफ्ता कैदी के तौर पर जेल में है। इंसाफ के हुसूल के लिए आइन और कानून पर इन्हिसार करना होता है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा के सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें ना मिलने के केस में रिमार्क्स। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने कहा, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक सियासी जमात को इंतखाबात से बाहर कर दिया। ये साबित हो चुका है कि इलेक्शन कमीशन ने अदालती फैसले की गलत तशरीह की। इलेक्शन कमीशन ने फैसले की गलत तशरीह करके आइन की संगीन खिलाफ वर्जी की। अटॉर्नी जनरल से कहा, ये सादा अपील नहीं, अवाम के हुकूक का केस है। क्या आप चाहते हैं हम नजरिए ज़रूरत को दोबारा जिंदा कर दें? केस की समाअत 9 जुलाई तक मुलतवी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ताजिकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर दोशंबे पहुंच गए। एयरपोर्ट पर ताजिक वज़ीर आज़म ने इस्तकबाल किया। सदारती महल में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दोशंबे में इस्माइल समानी की यादगार पर आमद, फूलों का गुलदस्ता रखा गया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें ना मिलने का केस। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को इंसाफ पर मबनी करार दे दिया। रिमार्क्स में कहा, पाकिस्तान को एक बार आइन के रास्ते पर चलने दें। कुछ जजेस दाना होंगे, मैं इतना दाना नहीं। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की पार्लिमानी पार्टी का नोटिफिकेशन किस कानून के तहत जारी किया? जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए, इलेक्शन कमीशन का रिकॉर्ड जाहिर करता है कि उम्मीदवार सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हैं। इलेक्शन कमीशन इन्हें पार्लिमानी पार्टी मानकर कैसे नशिस्तों से महरूम कर रहा है? जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, यह किसी पटवारी की जमीन का तनाजा नहीं जो सिर्फ अपील तक महदूद रहे। वफाकी वजीर कानून ने बानी पीटीआई की गिरफ्तारी और मुकदमात को पाकिस्तान का दाखिली मामला करार दे दिया। सेनेटर आजम नजीर तारड़ कहते हैं, खुद मुख्तार रियासत के तौर पर पाकिस्तान में अदालतों के जरिए आइन और मुरवज्जा कवानीन पर अमल होता है। अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट पर रद्द-ए-अमल में कहा, बानी पीटीआई को मुल्की आइन और कानून और आलमी उसूलों के मुताबिक तमाम हुकूक हासिल हैं। वो एक सजा याफ्ता कैदी के तौर पर जेल में है। अमरीका ने बानी पीटीआई के मामले को पाकिस्तान का अंदरूनी मामला करार दे दिया। नायब तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा वेदांत पटेल कहते हैं, हमारी तवज्जो पाकिस्तान में इंतखाबात की शफाफियत पर है। पाकिस्तान से मुताल्लिक अमरीकी करारदाद पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा, ज़ेर इल्तिवा कांग्रेस की कानून साजी पर बात नहीं कर सकते। पाकिस्तान पर हमेशा जोर दिया कि आइन के मुताबिक इंसानी हुकूक और बुनियादी आज़ादियों का एहतराम किया जाए। जस्टिस बाबर सत्तार और इनकी फैमिली की जाती मालूमात लीक करने पर तौहीन अदालत केस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक्स के चीफ लीगल ऑफिसर को खत लिख दिया। खत में डाटा लीक करने वाले शख्स की शनाख्त में मुआवनत की दरख्वास्त की गई। हाई कोर्ट रजिस्ट्रार ने वजारत खारजा और अमरीका में पाकिस्तानी हाई कमीशन के जरिए यह खत लिखा। दौरान इद्दत निकाह केस। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट का 8 जुलाई को केस का फैसला सुनाने का इंदिया। जज ने सलमान अकरम राजा को 2 रोज में दलाइल मुकम्मल करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने केस की समाअत कल 11 बजे तक मुलतवी कर दी। एमक्यूएम पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी में गर्मा गर्मी बढ़ गई। सईद गनी के फिर एमक्यूएम पाकिस्तान पर वार। सूबाई वजीर कहते हैं, मुत्तहिदा के रहनुमा मौका मिलने पर साबित करते हैं कि ये अपने लीडर के पैरोकार हैं।
ایم کیو ایم نے مختلف زبانیں بولنے والوں کو لڑایا، نفرت کی سیاست کا سبق انہیں بانی متحدہ نے پڑھایا تھا۔ سیاسی کارکنوں کی ٹارگٹ کلنگ اچھی بات نہیں، ماضی میں خالی اسامیوں کے لیے سندھ حکومت نے اشتہارات دیے، ایم کیو ایم کو عدالتی فیصلے پر بغلے بجانے کی ضرورت نہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس آج ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف 2 روزہ دورے پر تاجکستان روانہ ہو گئے۔ تاجکستان کے صدر اور وزیر اعظم سے ملاقاتیں کریں گے۔ دورے میں دونوں ممالک کے درمیان مختلف معاہدوں اور مفاہمت کی یادداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف 3 سے 4 جولائی تک دارالحکومت آستانہ میں ہو رہے شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس میں شرکت اور خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی وادی تیرہ، ضلع خیبر اور لکی مروت میں دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشن پر پاک فوج کی پذیرائی۔ میاں شہباز شریف کہتے ہیں سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں نے بہادری کا مظاہرہ کر کے 9 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا، پوری قوم کو اپنے جوانوں پر فخر ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا، دہشت گردوں کو عبرت ناک انجام تک پہنچایا۔ قوم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سیکیورٹی فورسز کے ساتھ ہے۔ پشاور کے علاقے پہاڑی پورہ میں نامعلوم افراد کی فائرنگ، ٹریفک پولیس وارڈن قتل۔ اہلکار طاہر شاہ کی نماز جنازہ پولیس لائن میں ادا کی گئی۔ پولیس کے مطابق جاں بحق اہلکار کو گزشتہ روز گھر جاتے ہوئے فائرنگ کا نشانہ بنایا گیا، ملزم فائرنگ کر کے فرار ہو گئے۔ دوحہ میں اقوام متحدہ کے زیر اہتمام افغانستان سے متعلق 2 روزہ کانفرنس، پاکستان اور افغان عبوری حکومت کے وفد کی کانفرنس کے موقع پر ملاقات۔ قطر میں پاکستانی سفیر محمد اعجاز کی رہائش گاہ پر ملاقات مثبت رہی۔ افغان عبوری حکومت کے وفد نے کانفرنس میں افغان موقف کی حمایت پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ افغان عبوری حکومت کے وفد نے پاکستان کی حمایت کو عوامی سطح پر سراہا۔ پاکستانی سفیر نے افغان وفد کے اعزاز میں عشائیہ بھی دیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے پیپلز پارٹی کے نومنتخب کونسلر عامر عباسی کے قتل کا نوٹس لے لیا، کہا کہ عامر عباسی کے بہیمانہ قتل کی مذمت کرتے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا عامر عباسی شہید کے اہل خانہ کے غم میں برابر کے شریک ہیں، پوری پارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ سندھ کے علاقے عمرکوٹ میں پولیس کا مقامی ذمہ دار کی نجی جیل پر چھاپا، 5 خواتین اور 23 بچوں سمیت 36 افراد بازیاب افراد کو آج عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ وہاڑی میں طویل قامت شخص ضیاء رشید انتقال کر گئے۔ ضیاء رشید کا قد 8 فٹ 4 انچ تھا۔ ضیاء رشید طویل عرصے سے گھٹنوں کے مرض میں مبتلا تھے۔ طویل قامت شخص کی نماز جنازہ میں سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ آسٹریلیا نے بین الاقوامی طلبہ کے لیے ویزا فیس 2 گنا سے زائد کر دی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق آسٹریلوی حکومت نے اقدام غیر ملکیوں کے زیادہ آنے کی وجہ سے کیا ہے۔ 1 جولائی سے بین الاقوامی طلبہ کے لیے ویزا فیس 710 سے بڑھا کر 1600 آسٹریلین ڈالر کر دی گئی۔ وزٹ ویزا اور عارضی گریجویٹ ویزا کے لیے طلبہ پر بھی پابندی عائد کر دی گئی۔ ملک کے مختلف شہروں میں کہیں بارش اور بادلوں کی صورت کے ساتھ آنکھ مچولی۔ تھر پارکر کی تحصیل لنگر پارکر کے مختلف علاقوں میں بارش برسانے والا سسٹم کل سے بحیرہ عرب اور خلیج بنگال سے بالائی اور وسطی حصوں میں داخل ہوگا۔ آج سے 7 جولائی کے دوران کشمیر میں تیز بارش کا امکان، پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بارش کا امکان، سندھ میں مٹھی، عمرکوٹ اور میرپور خاص میں بارش کا امکان۔ محرم کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس طلب۔ اجلاس 6 جولائی کو کوئٹہ میں ہوگا۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد کریں گے۔
پاک پتن میں صوفی بزرگ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی تقریبات کا آغاز، ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری۔ مس عرب امریکہ 2024 کا ٹائٹل زنوبیہ جعفر کے نام رہا۔ امریکی ریاست ایریزونا میں عراقی نژاد امریکی خاتون کی تاج پوشی کی گئی۔ مقابلے میں مصر، شام اور دیگر ممالک کی خواتین بھی شریک تھیں۔ اور لیسکو نے سولر سسٹم میں استعمال ہونے والے گرین میٹرز پر پابندی عائد کر دی۔ ڈائریکٹر کسٹمر سروسز نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ لیسکو کی جانب سے سولر کنیکشن کے لیے AMI میٹرز کی خریداری کا NOC دیا جائے گا۔